अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल चाल है? ठीक है। आज की ये जो वीडियो है ये है पॉकेट्स के एंगल्स पे, जो एम लेते हैं पॉकेट्स का शॉट के हिसाब से वो कैसे लेते हैं। तो इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा, ये आपको एडवांस लेवल का नॉलेज आज मैं देने जा रहा हूँ। इससे आपकी एमिंग में बहुत जो है ना इम्प्रूवमेंट आएगी और आप उससे फिर अच्छा खेल पाएंगे और आपकी कंसिस्टेंसी और आपकी पॉटिंग भी इससे अच्छी हो जाएगी। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि फॉर एग्ज़ाम्पल कोई सीधा शॉट है, कह लें कि जैसे कि ये अब देखें, ये सीधा शॉट मैं आपको दिखाता हूँ। ये अब सीधा शॉट है, ठीक है। तो इस शॉट का जो एम होता है ना, ये आप सीधा ही लेते हैं मिडल में पॉकेट की, ठीक है। इसका एम आप सीधा मिडल में लेते हैं, देख रहे हैं ऐसे। तो ये अगर थोड़ा सा इधर भी चला जाएगा तो ये पार्ट हो जाएगा, थोड़ा सा इधर भी चला जाएगा तो पार्ट हो जाएगा। सीधे बॉल का हमेशा आपने मिडल में एम लेना, पॉकेट की मिडल में, ठीक है ना। ये इसका मिडल में आपने एम लेना। तो ये तो हो गया आपका सीधे शॉट का एम। अब आप आ जाएं दूसरी शॉट पे, जैसे कि ब्लैक का शॉट आता है और बहुत से प्लेयर्स कंफ्यूज होते हैं, उन्हें समझ नहीं आती कि उनका ये शॉट क्यों मिस होते हैं। इजी शॉट्स हैं लेकिन क्यों मिस होते हैं। तो एक्चुअली मसला ये हो रहा होता है कि उनका वो पॉकेट का एम गलत ले रहे होते हैं। तो उस पे मैं अब आपको बताता हूँ इसकी टेक्निक। ये जो शॉट होता है ना ब्लैक का, ठीक है, ये शॉट है, ये वाला। अब ये है सीधा शॉट है। इसका आपने ब्लैक का जब भी इस पॉकेट से एम लेना है ना, तो फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप सीधा एम लेते हैं, ये देखिए हम स्पॉट से इधर हटा देते हैं, ये स्पॉट के ऊपर मैं क्यों रखता हूँ, ये हमने सीधा एम लिया है इसका पॉकेट का। और ये देखिए ये बॉल ने इधर ट्रैवल करके आना है, तो ये आके किधर लग रहा है, ये देखिए ये आके इधर हिट होगा बॉल, इधर से आपका बॉल मिस होगा। और फिर प्लेयर को समझ नहीं आती, कहते हैं यार इजी मिसिंग हो रही है, मेरा क्यों ये बॉल मिस होता है। और ये देखें ये एम ही गलत है, देख रहे हैं ये जो एमिंग मेथड है ना, यही गलत है सीधा पॉकेट का। ये हमेशा मोस्टली इधर ही आके लगेगा बॉल जो के ऊपर, अगर आप सीधा एम लेंगे। तो आपने जब इधर से एम लेना, आपने याद रखना है, आपने हमेशा इस एरिए का एम लेना है, ये अंदर वाली जो होगा, ठीक है, इधर का एम लेना है आपने। अगर आप इधर का एम लेंगे ब्लैक का या कोई भी शॉट है इधर आपकी, तो ये देखें ये बॉल आपका, ये जो बॉल है आपका, ये फिर इधर आएगा, ये देख रहे हैं ये इधर आएगा बॉल ट्रैवल करके, और इधर आके पॉकेट के अंदर जाएगा, ये देखें इधर आके लगेगा बॉल या इधर आएगा, ठीक है। इससे आपकी जो आप जब ये शॉट खेलेंगे फिर देखना आपको कितनी आसानी होगी ये बॉल पार्ट करने में। ये आपने अब याद रखने हैं एंगल्स जो मैं आपको बता रहा हूँ। अब ये एंगल जो है ना, ये ऊपर वाली जो होगा, ये इधर से स्टार्ट होना है, ठीक है। और ये इधर से लेके सीधा सीधा पॉकेट से ले, सीधा एम से इधर ऐसे आप लेकर, तो आप ये सारी शॉट्स जो हैं इधर से लेके इधर तक जितनी भी शॉट्स हैं उधर पार्ट करने के लिए, इन सब का एम यही है, यही एम है इसका, ठीक है। इसे आप पूरी पॉकेट का एम लेंगे इन एंगल से, इन एंगल से आप अगर पूरी पॉकेट का एम लेंगे तो ये बॉल इधर ला के मिस होने के चांसेस मोस्टली इधर ला के मिस हो जाएगा आपका बॉल नीचे वाली जॉब। तो आपने अब दोबारा आइंदा से जब भी एम लेना है इस साइड से आपने ब्लैक का, तो आपने इधर का एम लेना है, ये अब आप याद रख लें। और अब नीचे का शॉट है अगर ब्लैक का, ये देखिए
نیچے کا شاٹ جب آپ نے سلو کھیلنا ہے تو پھر آپ نے اس کا ایم نیچے والی جو کا لینا ہے ادھر، جب آپ نے ڈراپ کرنا ہے سلو شاٹ کھیلنا ہے، کیونکہ پھر یہ جب شاٹ لگتا ہے نا تو یہ بال جب سلو آتا ہے نا تو پھر یہ بال جو ہے نا اوپر کو اٹھتا ہے، کسی بھی ٹیبل پر یہ اوپر کو اٹھتا ہے بال، اپنی لائن چھوڑتا ہے. تو جب آپ نیچے والی جو کا ایم لیں گے سلو شاٹ میں تو یہ پھر اوپر کی طرف آ کے پارٹ ہو جائے گا. اور اگر تو آپ نے اس اینگل سے پیس میں شاٹ کھیلنی ہے، بنچ اوپن کرنا ہے، تو پھر آپ نے جو تیز شاٹ ہے نیچے رکھ کے آپ کھیلتے ہو یا جیسے، پھر آپ نے اس کا وہی ایم لینا ہے جو آپ اوپر سے لے رہے تھے، اوپر والی جو کا ادھر سے. ٹھیک ہے، پیس میں آپ نے نیچے والے اینگل سے اوپر والی جو کا ایم لینا ہے، اور اگر آپ نے ڈراپ کرنا ہے سلو میں کھیلنی ہے شاٹ تو پھر آپ نے نیچے والی جو کا ایم لینا ہے ادھر سلو میں ڈراپ میں. اور ویسے جو موسٹلی یہ شاٹس ہیں آپ کی جو آپ پارٹ کر کے بلیک کو پارٹ کرتے ہو ریڈ لیتے ہو، ٹھیک ہے نا، یہ جتنی بھی شاٹس ہیں بلیک کا ایم آپ نے اوپر والی جو پر ہی لینا ہے. اور یہ دیکھیے گا یہ آپ کا بال مس نہیں ہوگا انشاءاللہ. اب آ جائیں سینٹر والی شاٹس پہ. اب یہ دیکھیں یہ سینٹر کی شاٹ ہے ادھر سے، تو ادھر اگر میں پوری پاکٹ کا ایم لوں گا اس کا بال کا، ٹھیک ہے، پورا ایم لوں گا اس کا، تو یہ بال جب ادھر سے ٹریول کرے گا تو یہ آگے ادھر لگے گا اس جو کے اوپر. اگر آپ پوری پاکٹ کا ایم لیتے ہیں تو یہ غلط ہے، ٹھیک ہے نا. یہ آپ نے کبھی بھی پوری پاکٹ کا ایم نہیں لینا، یہ آپ یاد رکھیں. آپ نے ایم پورا سیدھا لیا ہوتا ہے، شاٹ بھی سیدھا نکلتا ہے، وہ ادھر آ کے جو پہ لگتا ہے بال اور مس ہو جاتا ہے نیچے والی جو. اس سے نیچے اس ایریے سے جب بھی آپ نے سینٹر میں بال پارٹ کرنے ہیں، چاہے وہ سینٹر ہے چاہے یہ سینٹر ہے، آپ نے ہمیشہ ایم ادھر کا لینا، ادھر کا، ٹھیک ہے، یہ یاد رکھیے گا. ادھر کا ایم لینا ہے آپ، اوپر والی جو کا ایم لینا ہے. یہ ادھر دیکھیے جب بال ٹریول کرے گا تو ادھر آئے گا بال اور پھر بال پارٹ ہوگا اس ایریے سے، ٹھیک ہے. نیچے سے جب بھی سینٹر کا ایم لینا ہے اوپر والی جو کا ایم لینا ہے، یہ والا پوری پاکٹ کا ایم نہیں لینا. ہاں سیدھا بال پڑا ہے، اب یہ بال ہے بلو سیدھا ہے، اس کا آپ سیدھا ایم لیں، ٹھیک ہے. ابھی سیدھے شاٹس جو سیدھا شاٹ ہے اس کا مڈل ہی ایم لیتے ہیں. سیدھی شاٹ کا ایم جو آپ لیتے ہیں وہ سیدھا پاکٹ کا ایم لیتے ہیں سینٹر کا، اور بال کو سیدھا پارٹ کرتے ہیں. اب اگر سینٹر کی آپ کی اس ایریے سے شاٹ آ جاتی ہے، اس ایریے سے آپ کی سینٹر کی شاٹ آتی ہے، تو پھر آپ نے اس جو کا ایم نہیں لینا، پھر آپ نے ادھر سے اوپر سامنے والی جو کا ایم لینا ہے، ٹھیک ہے. اس ایریے سے یہ سامنے والی جو کا ایم لینا ہے. اس ایریے سے اگر آپ نے ادھر کو بال پارٹ کرنی ہے تو پھر آپ نے یہ والی جو ادھر سے پھر یہ جو سامنے ہے یہ کوشن یہ جو کا آپ نے ایم لینا. اب آپ لانگ شاٹ پہ آ جائیں. یہ شاٹ آپ کو پتہ ہے بہت آتے ہیں آپ کو کھیلنے، یہ شاٹس آ جاتے ہیں ادھر سے، شاٹ لانگ آ جاتے ہیں، کوئی بھی شاٹ ہے، ٹھیک ہے نا. یہ شاٹس اس ایریے میں شاٹس جتنے بھی ہیں آپ کے آتے ہیں، لانگ شاٹس آتے ہیں آپ کو یہ والے. تو یہ بھی آپ نے ادھر سے یہ شاٹ اور وہ پاکٹ میں جو شاٹس آتے ہیں ان کا بھی ایم جب بھی آپ نے لینا ہے، جب بھی ان کا ایم لینا ہے تو یہ لینا ہے ادھر کا ایم لینا ہے، پوری پاکٹ کا نہیں لینا. کیونکہ ادھر سے بھی اگر آپ پوری پاکٹ کا ایم لیں گے یا مڈل پاکٹ کی مڈل کا ایم لیں گے تو یہ بال فرسٹ جو پہ لگ جائے گا تو یہ بال مس ہوگا، یہ آپ یاد رکھیے گا. ادھر سے آپ نے لانگ شاٹ جب بھی کھیلنے ہیں اس پاکٹ میں تو آپ نے یہ سامنے والی جو کا ایم لینا ہے، اندر والی جو کا. اور جب اس سائڈ کو آپ نے لانگ شاٹ کھیلنا ہے تو پھر آپ نے یہ والا جو لینا ہے، یہ سامنے والا، ٹھیک ہے. اور اگر ادھر سے آپ نے ادھر شاٹ کھیلنے ہیں تو سیم ہی ٹیکنیک ہے پھر
आपने फिर इधर से ये सामने वाला जो का एम ले लेना और इधर से आपने इस जो का एम ले लेना, ठीक है। इससे आपका पार्ट जो है ना वो क्लीन निकलेगा और आपको आसानी होगी पार्टिंग में और आपका कॉन्फिडेंस लेवल बिल्ड होगा ऐसे। और ये जो शॉट होती है ये वाली जो शॉट्स होती हैं बॉर्डर वाली शॉट, ठीक है, ये वाली जो शॉट होती हैं शॉट्स होती हैं ये वाली, ये देखें ये एंगल है, ये एंगल आ गया। इसको भी जब भी आपने पार्ट करना है तो आपने ये एम लेना है, इस एम पे आपने शॉट खेलनी है। आप पेस के साथ खेलो, ड्रॉप करके खेलो, जैसे मर्ज़ी खेलो, ये बॉल्स आपका इधर लगेगा और सीधा पार्ट होगा। और अगर ये कहीं भी है आपने ऊपर वाली जो का एम लेना है। और अगर ये भी इधर है शॉट है आपका, ये वाला शॉट है, ये सामने से दिखाइए, ये शॉट्स हैं, तो इसका भी आपने ये सामने वाले जो का एम लेना है, ये एम लेना है आपने। इधर बॉल लगेगा और इधर, क्योंकि अगर सीधा एम लेंगे तो ये बॉल फिर पहले इधर लगेगा और फिर मिस बबल करके मिस हो जाएगा। तो इसका भी आपने हमेशा इधर एम लेना है, इधर लगे और इधर। और ये चाहे वाइट इधर सीधा पड़ा है, चाहे इधर है, इधर है, इधर है, कट शॉट है, आपने हमेशा इसका एम इधर ही लेना है, इस जगह पे, फिर ये बॉल पार्ट होगा। तो ये मेरे प्यारे भाइयों एडवांस नॉलेज था आपका टेबल पे पॉकेट्स की जो एंगल्स हैं, एम्स हैं उनके लिए। तो इससे अब आप देखिएगा कि आपकी गेम कैसे चेंज होगी और आप दिन बाय दिन डे बाय डे अच्छा खेलना शुरू हो जाएंगे। और इसको आदत बनाएं अपनी पार्टिंग जो एंगल्स हैं ना, जो एम आप लेते हैं, जो पार्टिंग लाइन है, अब आपने ये लाइनें निकालनी है जब आपने पार्टिंग करने आना टेबल के ऊपर। और फिर देखिएगा आप बहुत अच्छे प्लेयर बन जाओगे। और फिर मेरी वीडियोस को दिल खोल के जीदारी से लाइक किया करो और कमेंट्स भी किया करो, तारीफ़ें किया करो दिल खोल के, ठीक है ना। कोई बात नहीं, मैं बुरा नहीं मानता, आप दिल खोल के तारीफ़ किया करो। तो ओके, इंशाल्लाह फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। रागी चैम्पियन।